बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। मोहतरम नाज़रीन किराम, ये जो वीडियो क्लिप मैं आपके सामने रिकॉर्ड करवा रहा हूँ, इसके पीछे मकसद एक सवाल है। सवाल ये है कि आज अगर किसी जगह किसी शख्स का इंतकाल हो जाता है, चाहे वो बुज़ुर्ग हो, आलिम हो, या कोई आम इंसान हो, या छोटा बच्चा हो, तो वहाँ पर जो मौजूद लोग होते हैं, अक्सर व बेशतर नौजवान, तो वो उस मैयत की क्या तस्वीर बनाते हैं, वीडियो बनाते हैं और उसके बाद सोशल मीडिया पर अपलोड करते हैं। क्या ये अमल दुरुस्त है? शरीयत इसके बारे में क्या कहती है? देखिए, शरीयत ने हमें हुक्म दिया है और ये मसनून है कि जब भी किसी शख्स का इंतकाल हो जाए तो फ़ौरन उसकी तजहीज़ व तकफ़ीन और तदफ़ीन कर देनी चाहिए, उसको रोके ना रखा जाए। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मरतबा हज़रत तलहा बिन बरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के यहाँ गए इयादत के लिए। जब इयादत करके वापस तशरीफ़ लाए तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा से फरमाया, मेरा ख़याल ये है कि इनमें मौत सरायत कर चुकी है। और उसके बाद सहाबा से फरमाया, जब इसका इंतकाल हो जाए तो मुझे इत्तला दे देना ताकि मैं इनकी नमाज़ी जनाजा पढ़ाऊँ। और साथ ही फरमाया कि इसकी तजहीज़ व तकफ़ीन में जल्दी करो, क्योंकि मुसलमान की जो नाश है उसके लिए मुनासिब नहीं है कि उसको घर वालों के दरमियान रोके रखा जाए। अब इस हदीस से हमें ये सबक मिलता है कि मैयत के लिए हुक्म यह है कि जितना जल्दी हो सके फ़ौरन उसकी तदफीन कर देनी चाहिए, उसको ऐसे रोका ना रखा जाए। ये छुपाने की चीज़ है, दिखाने की चीज़ नहीं है, रोनुमाई करने की चीज़ नहीं है। इसकी नुमाइश करना ये शरीयत की मिजाज और रूह के ख़िलाफ़ है। वजह उसकी ये भी है कि जब जिस्म से रूह जो है जुदा हो जाती है तो मैयत इस डेड बॉडी के अंदर तगय्युर और तबद्दुल होना शुरू हो जाता है। अब जब तगय्युर और तबद्दुल होना शुरू हो जाएगा तो चेहरे के अंदर तब्दीली आ जाएगी। बसा औक़ात किसी में जल्दी तब्दीली आ जाती है और किसी में देर से। तो इस हालत में अगर एक इंसान इसको देखेगा तो वो बदगुमान हो जाएगा, और बदगुमान होना ये शरीयत के अंदर नाजायज़ है, हराम है। अब अगर किसी जगह कोई डेड बॉडी पाई जाती है जो रात भर रही, ख़ास तौर पर गर्मी के ज़माने के अंदर, तो इसमें तगय्युर तबद्दुल जल्दी हो जाएगा, डिकम्पोज होना शुरू हो जाएगा। तो जब एक इंसान इसकी तस्वीर उठाएगा, वीडियो बनाएगा और सोशल मीडिया पर अपलोड करेगा, तो एक तो लोग गलत कमेंट करते हैं। कुछ लोग ये करते हैं कि ये शराब पी कर मरा है, कुछ लोग ये कहेंगे कि इसने ड्रग्स ले लिए थे इसलिए मरा है। और जब दूसरे लोग ये तस्वीर देखते हैं तो उससे बदगुमान हो जाते हैं, तो वे इस गुनाह के अंदर मुब्तला हो जाते हैं। इसलिए शरीयत का हुक्म यह है कि मैयत की रहनुमाई न की जाए, दूसरों लोगों को दिखाया न जाए। शरीयत तो यहाँ तक कहती है कि अगर इसके करीबी रिश्तेदार हों जो दूर हों तो इंतज़ार उनका न किया जाए, बल्कि सुन्नत वाला काम किया जाए, सुन्नत को तर्क न किया जाए, फ़ौरन उसकी तजहीज़ व तकफ़ीन कर दी जाए। क्योंकि अगर कोई ऐब ज़ाहिर हो गया तो लोग बदगुमान हो जाएंगे। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक हदीस पाक के अंदर फरमाया कि जिसने मैयत को गुस्ल दिया और गुस्ल देने वाले के सामने मैयत का कोई ऐब ज़ाहिर हो गया और इस गुस्ल देने वाले ने उस मैयत के ऐब को छुपाया, अल्लाह तबारक व तआला उसके गुनाहों पर पर्दा डालेंगे। दूसरी हदीस में यहाँ तक फरमाएगा, जो इसके ऐब को क्या करेगा, छुपाएगा, अल्लाह ताला 40 मरतबा उसको माफ़ फरमाएगा। अब हम इसके खिलाफ अमल करते हैं, ना कोई दुनियावी फ़ायदा है ना दीनी फ़ायदा है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया
آدمی کے اسلام کی خوبیوں میں سے اور کمال میں سے یہ بات ہے کہ وہ لا یعنی باتوں سے اجتناب کرے، ایسا کام نہ کرے، ایسا کوئی فعل نہ کرے جس میں کوئی دنیاوی اور اخروی فائدہ نہ ہو۔ کل کو جنتی لوگ بھی ایسے لمحات کے اوپر پچھتائیں گے جو لمحات ایک انسان نے اللہ کے ذکر کے بغیر گزارے تھے۔ اب ہم لوگ شوق کے لیے ویڈیو بناتے ہیں، تصویر بناتے ہیں، اس سے کیا فائدہ ملے گا؟ اگر آپ کو اس سے اتنی زیادہ ہمدردی ہے تو آپ اس کے لیے دعائیں مغفرت کرو، اس طرح ثواب کرو، قرآن شریف پڑھو اور ثواب بخش دو۔ بہت سے لوگ تو فوٹو چڑھا دیتے ہیں اور اس کے بعد پوری امت مسلمہ سے التماس کرتے ہیں کہ ان کے گھر والوں نے کہا ہے کہ اس کے لیے دعائیں مغفرت کرو، تو فوٹو لگانے کی کیا ضرورت ہے؟ یہ درخواست تو ایسے بھی دی جا سکتی ہے۔ لہٰذا شریعت کا مزاج اور روح بالکل یہ نہیں ہے کہ اس پر کوئی تصویر بنائی جائے۔ ہاں، اگر کوئی شرعی اور قانونی شرعی عذر ہے، قانونی پیچیدگی ہے کہ اس کی تصویر بنانا ضروری ہے، کوئی کام اس کی تصویر کے بغیر نہیں ہوگا، یا قانون اس کی ویڈیو بنانی ضروری ہے، تو اس کی گنجائش ہے۔ لیکن عام لوگوں کا فوٹو اٹھانا، تصویر بنانا، پھر شائع کرنا، اس کے علاوہ یہ گناہ بھی کہ اس کے ساتھ بیک گراؤنڈ میں میوزک لگاتے ہیں، گانا لگاتے ہیں۔ ایک تو خود گناہ کے اندر ملوث ہو گئے، اور دوسرے لوگ جب اس ویڈیو کو دیکھیں گے، گانا سنیں گے، ان کو بھی گناہوں کے اندر مبتلا کر دیتے ہیں۔ اس لیے مومن اور متقی کی شان یہ بالکل بھی نہیں ہے کہ وہ کوئی لا یعنی باتوں کے اندر، کاموں کے اندر مبتلا ہو جائے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ ایک ترقی یافتہ اور امن معاشرہ تشکیل کب پاتا ہے؟ جب معاشرے کے اندر برائیاں کم ہوں یا برائی بالکل بھی نہ ہو، کیونکہ معاشرہ لوگوں سے بنتا ہے۔ اب اگر کوئی چیز مکروہ ہے اور عام معاشرہ اس کے اندر مبتلا ہے، تو امکان ہے کہ کل کو یہ معاشرہ حرام کاموں کے اندر بھی مبتلا ہو جائے گا، اور اس چیز کا حرام ہونے یا گناہ ہونے کا تصور بھی لوگوں سے نکل جائے گا۔ کیونکہ ایک فقہی قاعدہ ہے، البلیۃ اذا عمت طابت، جب مصیبت عام ہو جاتی ہے تو بلی معلوم ہو جاتی ہے، پھر وہ مصیبت نہیں محسوس ہوتی ہے۔ اسی طرح جب کوئی گناہ معاشرے کے اندر عام ہو جاتا ہے تو پھر اس کا گناہ ہونا انسانوں کے ذہنوں سے نکل جاتا ہے۔ لہٰذا یہی مؤدبانہ التماس ہے کہ ایسا کام نہ کیا جائے۔ تو جس نوجوان تک یہ میری بات پہنچے گی، ایک تو وہ خود بھی اس کام سے اپنے آپ کو بچائے اور دوسرے ساتھیوں کو بھی اس سے منع کرے۔ اس لیے یہ چند چیزیں تھی جو آپ کے سامنے میں نے پیش کر دی ہیں۔ اللہ تعالی ہمیں اور پوری امت مسلمہ کو کی ہدایت ہمیں نصیب فرمائیں، ہماری حفاظت فرمائیں، اور ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائیں۔ وما علینا الا البلاغ۔